दरिया सतलुज में सैलाबी सूरत-ए-हाल बरकरार। हेड गंडा सिंह पर 2,61,000 क्यूसिक पानी रिकॉर्ड। हेड सुलेमानकी पर 1,13,000 क्यूसिक पानी। हेड इस्लाम पर 60,000 क्यूसिक आमद। 58,000 क्यूसिक पानी का अखराज। मेलसी में हेड साइफन पर 40,000 क्यूसिक अवेला। भावलपुर में एम्प्रेस पुल पर पानी की सतह 8 फीट 8 इंच हो गई। मिंचनाबाद में बाबा फरीद पुल के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। आरजी हिफाजती बंद टूटने से 12 से जायद मोजाजात मुतासिर। सैकड़ों एकड़ पर खड़ी फसलें ज़ेर-ए-आब। शहरियों की नकल मकानी। दरिया सतलुज की बेरहम मौजों ने तबाही मचा दी। भावनगर के मकाम पर दरिया में पानी की सतह मुसलसल बुलंद होने लगी। 2 दर्जन से जायद आरजी बंद टूट गए। फसलें ज़ेर-ए-आब। अहले इलाका ने नूरेवाला बंद पर पनाह ले रखी है। बड़ा सैलाबी रेला भूखा पतन पुल की तरफ बढ़ने लगा। खैमा बस्तियां आबाद। हासिलपुर के इलाका कायमपुर में तबाही। खैरू और नूरपुर में दरियाई कटाव जारी। कीमती फसलें और ज़रई जमीनें दरियाबुर्द। निशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब। मकीनों की नकल मकानी। इलाका मकीनों की तरफ से सुपर बंद बनाने का मुतालबा। खैरपुर टामेवाली में सैलाब से लोग बेघर। किसानों की मेहनत भी पानी की नजर। फसलें ज़ेर-ए-आब। रेस्क्यू भी सैलाब मुतासरीन की मदद के लिए मुतहरिक। मुख्तलिफ मकामात पर फ्लड रिलीफ कैंप्स कायम। पानी पुलों को छूने लगा। बिहाड़ी के इलाका लुडन में सैलाब। आरजी बंद तोड़ने से पानी लुडन के मुतादिद इलाकों में दाखिल। मेहरू बलोच, मौजा नून, खिच्ची टवाना में बंद तोड़े गए। फसलें तबाह। कई देहात का जमीनी राब्ता भी मुनक़ता। उधर मिंठा हंजन में भी कई आरजी बंद टूट गए। बुरेवाला के मकाम पर दरिया सतलुज में तुगयानी। 90,000 क्यूसिक का रैला गुजर रहा है। पानी के बहाव में इजाफा। बस्तियां पानी की लपेट में। फसलें भी ज़ेर-ए-आब। रकचमलेरा, मौजा भट्टियां, मौजा मुराद की शाह में पानी दाखिल। सैलाबी मुतासरीन के नहरों सड़कों किनारे डेरे। किहरोड पक्का के मकाम पर दरिया सतलुज में सैलाब। सैकड़ों एकड़ कीमती अराजी कटाव की नजर। हंसते बंसते घर दरा जिंदगी भर की कमाई पानी बहेला गया। नकल मकानी करने वालों की हुकूमत से इमदाद की अपील। लोधरा के मकाम पर दरिया सतलुज में तुगयानी। बंदों के नजदीक मकीन दरिया की बिफरी मौजों से खौफजदा। आशियाने छोड़ते हुए मकीनों की आंखें नम। बच्चे भी जिन गलियों में खेलते थे उन्हें छोड़ते हुए अफसुर्दा। भावलपुर के नवाही इलाका नौशहरा जदीद में सैलाब। मुतादिद इलाकों में घरों के गिर्द हिफाजती बंद बना दिए गए। ट्रैक्टर और क्रेन का इस्तेमाल करते हुए घरों को बचाने की कोशिश। फसलें भी डूबने का खदशा। मकीनों की अपनी मदद आपके तहत नकल मकानी। डेप्यूटी स्पीकर जहीर इकबाल डीसी भावलपुर का दौराए अहमदपुर शर किया। पिपली राजनपुर में काइल्ड फील्ड रिलीफ कैंप्स में सहूलियात का जायजा। इनखला के हवाले से ताउन यकीनी बनाने की अपील। डेप्यूटी स्पीकर का कहना था इनखला के लिए 2 से 3 रोज हैं। घर तो घर होता है, छत छोड़कर कोई नहीं जाना चाहता। जलालपुर पीरवाला में जानो माल के नुकसान का खदशा। सैलाबी सूरत-ए-हाल के बावजूद लोग नकल मकानी पर रजामंद नहीं। रेस्क्यू की तरफ से मसाजिद में ऐलानात। उस शरीफ के मकाम पर दरिया सतलुज बिफरने लगा। दरिया के किनारों पर आबाद बस्तियां ज़ेर-ए-आब। फसलें, घर, सड़कें सब कुछ पानी में डूब गया। जानवरों के लिए चारे की कमी। महफूज मकामात पर मुंतकली के लिए इकदाम किए जाएं। मकीनों की अपील। असिस्टेंट कमिश्नर लियाकतपुर का मिंचन बंद का दौरा। इब्राहिम मेलादी ने सैलाब के पेश नजर बंद का मुआयना किया। हिफाजती इकदाम को बरवक्त मुकम्मल किया जाए। महकमा इनहार को बंद की मुरम्मत के हवाले से मरासला अरसाल। सोहनी को डुबोने वाला चनाब रांझे का तख्त हजारा भी ले गया। सरगोदा में ही रांझा से मंसूब तख्त हजारा भी डूब गया। पानी ने आबादियों को ही गुजरगाह बना लिया। घरों में पानी दाखिल। सड़कें नालों में तब्दील। निजाम जिंदगी मफलूज।
درائے چناب میں سیلابی صورتحال، ملتان میں ہیڈ محمد والا کے گرد و نواح کی بستیوں سے انخلا کے احکامات، بستی فرید آباد، کوٹلہ سادات، بستی پپلی زیرآب آ سکتے ہیں، 8 لاکھ کیوسک سے زائد ریلے پر بند توڑے جا سکتے ہیں۔ کمشنر ملتان عامر کریم اور ڈپٹی کمشنر کا دورہ ہیڈ محمد والا، حفاظتی اقدامات کے طور پر سڑک توڑنے کے لیے بارودی مواد نصب۔ کمشنر کا کہنا تھا تریموں کی طرف سے آنے والے ریلے کی مانیٹرنگ جاری ہے۔ اسکولوں میں فلڈ ریلیف کیمپس کا بھی معائنہ۔ اے ڈی سی ریونیو محمد ابوبکر، اے سی صدر بھی ہمراہ تھے۔ سیلاب متاثرین کی امداد کے لیے میپکو ملتان میں بھی میدان میں، مختلف علاقوں میں فلڈ ریلیف کیمپس قائم۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں 63 فیڈر سے بجلی کی سپلائی جزوی طور پر معطل، کنٹرول روم سے مانیٹرنگ جاری۔ شجاع آباد میں ممکنہ سیلاب سے نمٹنے کے لیے انتظامیہ متحرک، 6 فلڈ ریلیف کیمپ قائم، مختلف محکموں کا عملہ ڈیوٹی پر موجود۔ سیلاب سے پھیلنے والے امراض کے سدباب کے لیے ادویات دستیاب۔ طاہر پور میں عارضی خیمہ بستی قائم۔ مظفر گڑھ کے نواحی علاقہ رنگپور میں سیلاب کا خدشہ، پانی میں اضافہ، مکینوں کی محفوظ علاقوں کی طرف نقل مکانی۔ 24 گھنٹے کے دوران پانی کی سطح میں 2.5 فٹ اضافہ، انتظامیہ کی طرف سے 2 فلڈ ریلیف کیمپ قائم، 28 سے زائد موضع جات کے مکین سیلاب سے متاثر۔ مظفر گڑھ کے دریاؤں میں اونچے درجے کا سیلاب، ہیڈ پنجت پر پانی کی آمد 70,000 اخراج، 56,000 کیوسک ریکارڈ۔ درائے چناب سے ملحقہ متعدد بستیاں زیرآب، اگلے 24 گھنٹے میں پانی مزید بڑھنے کا امکان۔ علی پور میں ہیڈ پنجت 5 دریاؤں کو ملانے والا پوائنٹ، چناب، ستلج اور راوی کے سیلابی ریلے پنجت کی جانب رواں ہیڈ سے پانی گزارنے کی گنجائش 8,35,000 کیوسک ہے۔ سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے انتظامات مکمل۔ دریا راوی میں بڑا سیلابی ریلا، پانی فصلوں کے بعد اب گھروں میں داخل۔ تلمبا میں سیلابی صورتحال سے نمٹنے کے لیے تیاریاں، دریا کی قریبی آبادیوں میں نقل مکانی کے اعلانات، مکینوں نے محفوظ علاقوں کا رخ کر لیا۔ سندھ اتر گیا، نشیبی علاقوں سے پانی ختم۔ میاں والی میں جناح اور چشمہ بیراج پر پانی کے بہاؤ میں نمایاں کمی، جناح بیراج پر پانی کی آمد 1,95,000 کیوسک، چشمہ بیراج پر پانی کی آمد 2,08,000 کیوسک ہے۔ دریا سندھ میں پانی کم ہونے کے باوجود تباہی، ترنڈا محمد پناہ بیڑ دیوان میں دریائی کٹاؤ جاری، متعدد گھر دریا برد، پانی آبادیوں میں داخل، فصلیں تباہ، منچت بد کمزور پڑنے لگا، نقل مکانی کے لیے تعاون کیا جائے، مکینوں کی حکومت سے اپیل۔ سیلابی صورتحال کے پیش نظر سبزیاں مہنگی، ملتان کی منڈی میں ٹماٹر 180 روپے فی کلو ہو گیا، 40 روپے والا پیاز کی قیمت 90 روپے کلو، آلو 120 سے 140 روپے کلو فروخت ہونے لگا۔ پی ایچ اے ملتان کے زیر اہتمام 27 دکانوں کی نیلامی، ڈی جی کریم بخش نے نگرانی کی، 300 سے زائد سی ڈی آر موصول۔ ڈیپٹی ڈائریکٹر مارکیٹنگ جلال الدین کے مطابق آمدن شہر کی تزئین و آرائش پر لگائی جائے گی۔ اور سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے تیاریاں، ملتان سمیت جنوبی پنجاب میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ریلیاں، محافل کا بھی اہتمام، درود و سلام کی صدائے بلند، گلی محلوں عمارتوں کو برقی کمکموں سے سجایا جانے لگا۔